29 जुलाई 2026 में खुश आमदीद। आज बुध का दिन है और जो आज का बुध है ये योग का बुध है, ये इल्म का बुध है, ये मारिफत का बुध है। आज मुल्तानी मिट्टी अपने चेहरे पे ज़रूर लगाइएगा और उसके बाद गुलाब के पानी से अपना चेहरा धो लीजिएगा। पूरे हफ्ते की नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएगी। आज सुबह के आगाज़ में एप्पल खाना बहुत मुबारक है। नाश्ते में अगर आप अंडा खाते हैं तो वो भी मुबारक है। पूरा दिन पानी ज़्यादा पीते हैं तो बेहतर है। सुरमे या काजल से कान के पीछे काला टीका लगा के दिन का आगाज़ करते हैं तो बहुत मुबारक है। काम को शुरू करना, बिज़नेस को करना, किसी रिश्ते को जोड़ना, आज थोड़ा सा उस पर तहकीक करके फिर कदम उठाइएगा, क्योंकि आज किसी इंसान से दुख या तलखी मिलती हुई दिख रही है। आज जितना हो सके ठहर ठहर के गुफ्तगू कीजिएगा और बड़े फैसले करने में जल्दबाजी न कीजिएगा। दो बड़ी खुशियाँ आपके दरवाजे पे ठहरी हुई हैं। तमाम बुरुज वालों के लिए आसानियाँ भी आएंगी, लेकिन तब जब आपकी ज़हानत आगे, ज़बान मीठी और हाजिर दिमागी साथ हो। आज के दिन का ख़ास सदका काली चीज़ का है। काले चने हस्ब तौफीक लेके किसी मुस्तहक को दे दें। और आज के दिन का ख़ास इसमें आज़म या रहमान और या रहीम 27 होता पढ़ना है। जहाँ भी जाएँ या रहमान और या रहीम 27 पढ़ के जाएँ, कामयाबी कदम चूमेगी। बुर्ज एरीज़ वालों के लिए आज खुशियों के बाब खुलेंगे। आज स्क्रीन को कम दीजिएगा, फिजिकल एक्टिविटीज़ में तवज्जो दीजिएगा। जितना हो सके शाम के वक्त वॉक पे जाइएगा। किसी काम को करना चाहते हैं तो पहले सोचिएगा और दिल को पीछे, दिमाग को आगे रखिएगा, क्योंकि आज किसी दिल से होती हुई गलती दिख रही है। आपके बार बार इसरार पे माजून हसान के साथ ये मेहरबान फकी फी सबीलिल्लाह गिफ्ट दी जा रही है। वो हमारे बच्चे जो अज़दवाजी हुकूक पूरे नहीं कर पाते या जिन्होंने बचपन में अपनी जवानी को इतना ज़ाया किया है कि अब वो मुबाशरत नहीं कर पाते, अज़दवाजी हुकूक पूरे नहीं कर पाते, उनके लिए हमारे आबा व अजदाद का सदियों पुराना नुस्खा माजून हसान, जो खास जड़ी बूटियों से बनाया जाता है ताकि मर्द को उसकी खोई हुई ताकत फिर से मिल सके और वो एक खुशहाल अज़दवाजी जिंदगी गुजार सके। अगर आप आज, कल और परसों मेहरबान शिफा खाना से ये माजून हसान लेंगे तो इसके साथ ये मेहरबान फकी आपको फी सबीलिल्लाह गिफ्ट दी जाएगी। आप ये माजून हसान और मेहरबान फकी हमारी वेबसाइट meherbanali.store पे आएं और मेहरबान शिफा खाना का कोई भी नुस्खा हासिल करें। याद रहे ये ऑफर सिर्फ 3 दिन पर मबनी है। वो 13 सालों की ज़िंदगी बाहर की तरफ, खुशियों की तरफ, खुशहाली की तरफ जाती हुई दिख रही है। आज सुबह के आगाज़ में अगर अतर लगाते हैं अपने आप पर और खुसूसन इस जगह पे, यानी अंगूठे के नीचे जो आपका हाथ है, यहाँ पे गुलाब का अतर लगाते हैं तो आपके हाथ में दौलत आती हुई दिखेगी। वो जेमिनी वाले आज रात को सोने से पहले स्क्रीन को दूर कर दें और फिज़िकल एक्टिविटीज़ में थोड़ा सा तवज्जो देकर उसके बाद आराम फरमाइएगा। आज रात को पाँव धोना बहुत ज़रूरी है। सुबह के आगाज़ में चेहरा धोना बहुत मुबारक है और अपना हाथ पेशानी पे रख के या रहमान और या रहीम 27 पढ़ के दिन का आगाज़ करें। जहाँ जाएंगे तवज्जो का मरकज़ बनेंगे और लोगों के असल रूप सामने होंगे। बुर्ज कैंसर वालों की ज़िंदगी आज किसी दोस्त से मिलेगी, किसी अच्छे रिश्ते से मिलेगी, किसी अपने से मिलेगी, किसी कामयाबी वाले रास्ते से मिल सकती है। इसलिए कोशिश करके आज हाजिर दिमाग रहिएगा। फिज़िकल एक्टिविटीज़ पे तवज्जो दीजिएगा, स्क्रीन को वक्त कम दीजिएगा। जितना हो सके काम को खूबसूरत बनाएंगे तो इल्मी राज हासिल होगा। फिजूल खर्च करने की कोशिश करेंगे या इमोशनल फैसलों में ख़ुद को मसरूफ़ करेंगे तो आने वाली खुशियाँ ठहर सकती हैं। सफ़ेद लिबास पहनना बेहतर है। काला सदका देना बहुत मुबारक है। लियो वालों के लिए आज का दिन राज का दिन है, इसलिए सुबह के आगाज़ में चेहरा धो के दिन का आगाज़ करें। मुल्तानी मिट्टी शाम को या रात को लगाते हैं चेहरे पे। अगर ये मुमकिन नहीं तो पैरों पे, अगर ये मुमकिन नहीं तो हाथों पे, तो जितनी भी नेगेटिविटी है वो ख़त्म हो जाएगी। गुस्सा भी काबू में होगा। 2 बड़ी खुशियाँ दरवाजे पे ठहरी हैं, गुस्से को काबू करेंगे तो हासिल होगी। इस दुनिया का अजीम पत्थर सुर्ख अकीक है जो इंसान के औरा को मजबूत बनाता है। सदियों से हमारे आबा व अजदाद, मेरे दादा पीर शम्स सब्ज़वारी, मेरे दादा कलंदर शहबाज और पुश्त दर पुश्त हमारे आबा व अजदाद जब जब सफ़र आता तो ये सुर्ख अकीक दम करके अपनी अकीदतमंदों को देते। अल्लाह के फजलो करम से ये सुर्ख हकीक इंसान के औरा को इतना मजबूत बना देता है, जहाँ जहाँ इंसान जाता है तवज्जो का मरकज़ बनता है और कामयाबी और फतेह पाता है। तो अपने आबा व अजदाद की रस्म पे अमल करते हुए इस सफ़र के महीने में हमने ये पढ़े हुए सुर्ख हकीक आपके लिए फ़ी सबीलिल्लाह रखे, ताकि आप घर बैठे अपने तमाम मुसीबतों से निजात हासिल कर सकें और जहाँ जहाँ कदम उठाएं फतेह कामयाबी पाएँ। तो आज ही मेहरबान स्टोन्स के नंबर पे कॉल करें। किसी भी पत्थर के साथ ये इस्म आज़म दमशुदा सुर्ख हकीक सफ़र के महीने में पढ़ा हुआ हासिल करें। इस पत्थर की खूबी यह है कि ये कामयाबी को इंसान की तरफ राग़िब करता है, ये हाथ में दौलत बढ़ाता है, ये कामों में आसानियाँ पैदा करता है, ये इंसान की बात में वज़न पैदा करता है। हमेशा आपने देखा होगा कि जितने भी बड़े आलिम हैं, बुज़ुर्ग हैं, वो अपने हाथ में सुर्ख हकीक पहनते हैं। सुर्ख हकीक की एक ख़ास बात यह है कि ये मुसलसल अल्लाह के ज़िक्र में रहता है।
کوئی بھی مصیبت اگر انسان کی زندگی میں آنے والی ہوتی ہے تو وہ مصیبت قریب نہیں آتی. یہ خود پتھر ٹوٹ جاتا ہے لیکن انسان کی حفاظت کرتا ہے. بے شک اللہ پاک کی عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ سرخ حقیق ہے. تو آج ہی مہربان اسٹوڈنٹس کے نمبر پہ کال کریں, کسی بھی پتھر کے ساتھ یہ اسم اعظم دم شدہ سرخ حقیق سفر کے مہینے میں پڑھا ہوا حاصل کریں. اگر ہاتھ میں نہیں پہن سکتے تو امام ضامن بنا کے اپنے بازو پہ باندھ لیں. دیکھیے گا آپ کی شخصیت میں بہتری اور کاموں میں آسانی دیکھیں گے. مزید معلومات کے لیے مہربانلی.com پہ آئیں اور یہ سرخ حقیق کسی پتھر کے ساتھ فی سبیل اللہ حاصل کریں. بزرگوں والوں کی زندگی میں باہر آئے گی, کوئی ایسا دوست ملے گا جو آپ کو سہارا بن کے مدد کرے گا. بس کوشش کر کے آج غصے سے بچیے گا, حاضر دماغی پہ توجہ دیجیے گا, کتابوں کو پڑھنے کی کوشش کیجیے گا, ان لوگوں سے ملیے گا جن سے علم میں اضافہ ہوتا ہے. ان لوگوں پہ توجہ کم دیں جو صرف آپ کا وقت ضائع کرتے. آج واک پہ جانا خود کے لیے لازم و واجب کر لیں. برج لبرا والوں کی زندگی آج کسی ایسے ساتھی, ایسے دوست سے ملے گی جن سے کاموں میں آسانیوں کے اسباب پیدا ہوں گے. آج کوئی کام آسان ہوتا ہوا دکھ رہا ہے, اس لیے پانی زیادہ پئیں گے تو بہتر ہے. ترقی کے اسباب پیدا ہونے والے. حتمی خیل کا دیا جلاتے ہیں تو بہتر ہے. چابی اپنے پاکٹ میں رکھتے ہیں گھر کی تو وہ بہت مبارک ہے. اور رات کو سونے سے پہلے چابی پہ سورہ نصر 27 میں پڑھ کے اپنے تکیے کے نیچے رکھیے گا, ان سے بند راستے کھلتے ہوئے دکھیں گے. برج اسکارپین آج خوبصورت بھی دکھیں گے, اٹریکٹیو بھی دکھیں گے, لوگ آپ کی طرف متوجہ بھی ہوں گے, لیکن حاسدین زیادہ آئیں گے. اور حسد ہوتا ہی اس سے ہے جو زیادہ باعلم ہوتا ہے یا خوبصورت ہوتا ہے. آپ کی خوبصورتی لوگ برداشت نہیں کر پائیں گے, آپ کی کامیابی لوگ برداشت نہیں کر پائیں گے. اس لیے بجائے اس کے کہ آپ غصہ کریں, آپ صبر کے ساتھ چلیں اور اپنی خوبصورتی کو برقرار رکھیں, اپنی کامیابی کو برقرار رکھیں, کیونکہ یہی سب کے لیے بہترین جواب ہے. 2 بڑی اپارچونیٹیز ملنے والی ہے, اس لیے ذہانت کو آگے رکھیں, کسی جھگڑے میں نہ الجھیں. برج سیجیٹیس والوں کی زندگی خوشیوں سے ملتی ہوئی دکھ رہی ہے. آج صبح کے آغاز میں سفید لباس پہننا, ہاتھ میں چاندی پہننا بہت مبارک ہے. اگر عطر لگاتے ہیں گلاب کا تو بہت مبارک ہے. حتمی کیل کا دیا مغرب کے جلاتے ہیں تو بہت مبارک ہے. کسی کام کو شروع کرنا بہت بہتر ہے, لیکن پہلے اس کی تصدیق کریں, اس کے بعد لاجک کے ساتھ چلیں, احساسات کے ساتھ نہیں. برج کیپریکارن کی زندگی میں کسی دوست کا ساتھ ملتا ہوا دکھ رہا ہے جو آپ کو سہارا بن کے آگے کرے گا. اس لیے مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں کم کھائیں, حاضر دماغی پہ توجہ دیں. 2 بڑی خوشیاں آپ کے دروازے پہ ٹھہری ہیں. کچھ ایسی دوست, کچھ ایسے راستے آپ کی زندگی کی طرف آئیں گے جن سے خوشیاں آپ کی طرف متوجہ ہوں گی. حتمی کیل کا دیا جلانا بہت مبارک ہے. آج کچھ ایسے دوست بھی آپ کی زندگی میں آئیں گے جن سے ترقی, کامیابی اور خوشیاں ملتی ہوئی دکھ رہی ہیں. برج یقین کی زندگی احساسات میں جڑے گی. آج رحم زیادہ کریں گے, پیار زیادہ کریں گے, غصہ زیادہ کریں گے, احساسات میں فیصلہ کریں گے, جس کی وجہ سے نگیٹیوٹی منظر عام پہ آ سکتی ہے. 2 بڑی خوشیاں آپ کے دروازے پہ ٹھہری ہیں, اس لیے ٹھہر ٹھہر کے گفتگو کریں. آپ کی گفتگو میں علم, راج, محبت آتی ہوئی دکھ رہی ہے. چابی گھر کی اپنے پاکٹ میں رکھتے ہیں, رات کو تکیے کے نیچے رکھتے ہیں تو بہتر. برج پیسے والوں کی زندگی اسباب سے جڑے گی. آج کسی کام پہ توجہ ضرور دیجیے گا. مغرب کے وقت حتمی کیل کا دیا جلائیے گا, مغرب کے وقت ہرمل کی دھونی دیجیے گا, اور ساتھ ساتھ ملتانی مٹی اپنے چہرے پہ لگائیے گا شام کے وقت یا رات کے وقت. ان سے نیگیٹو انرجی ختم ہو جائے گی. اگر چہرے پہ لگانا سوٹ نہیں کرتا تو ہاتھوں میں یا پیروں میں بھی ملتانی مٹی کچھ دیر لگائیں, جب خشک ہو جائیں تو دھو لیں. گلاب کے پانی سے دھوئیں گے تو پورے ہفتے کی نیگیٹیوٹی ختم ہو جائے گی اور آنے والا ہفتہ بہت مبارک ہوگا. محبت کے حوالے سے بھی آپ توجہ کا مرکز بنیں گے. اے میرے اللہ تجھے واسطہ ہے پنتن پاک کا, جو میں دیکھ رہے ہیں سب کی دعا اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما. اللہ